या रब दिल मुस्लिम को जिंदा तुमना दे, या रब दिल मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे, जो कल्ब को गर्मा दे, जो कल्ब को गर्मा दे और रूह को तड़पा दे। नौजवानों जागो, मैं बुलबुल नाला हूँ, मैं बुलबुल नाला हूँ एक उजड़े गुलस्ता का, मैं बुलबुल नाला हूँ एक उजड़े गुलस्ता का, तासीर का साहिल हूँ मोहताज को दाता दे, या रब दिल मुस्लिम को। ये वक्त आ गया है, अलामा साहब इस वक्त हमें जगा रहे थे, आज वो सो गए, हमें जगा गए, हम जागना होगा। ये मदीना तैयबा, अब जो रियासत मदीना की बात इसी से निकली है, अल्लाह करे उसकी रूह को ये उम्मत मुसलमान जो इस वक्त बातल के निज़ाम में जकड़ी हुई है। अगर मैं ये शेर आपकी खिदमत में पेश करूँ तो मुझे इजाज़त के साथ, बादल के इंतजार में, बादल के इंतजार में तकवा की आरज़ू, बादल के इंतजार में तकवा की आरज़ू, कैसा उसी फरेब है जो खा रहे हैं हम। होना क्या चाहिएगा, मेरी जिंदगी का मकसद, मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दी की सर फराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए मुसलमान। आज मुझे इस शेहुपुरे के शेहुल कुरान मौलाना मोहम्मद हुसैन शेहुपुरी याद आते हैं, उनकी पौने तीन घंटे की तकरीर का जब आखिर में उन्होंने बयान किया, खुदारा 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 कुरान का तर्जमा पढ़ लो, ये आपको मुसलमान बनाएगा, ना वहाबी ना सुन्नी ना शिया ना देवबंद। मैं उनको सलाम करता हूँ, अल्लाह उनके खिदमात को, आज उनकी दुआओं का हिस्सा है कि आज शेहुपुरे में वो कुरान की तहरीक बरपा हो चुकी है। ये तहरीक वाले सारे मजदूर हैं, दफ्तरों में काम करने वाले हैं, कोई आलिम नहीं। इस तहरीक का बानी भी खुद कहते थे, मैं आलिम भी नहीं, मुफ्ती भी नहीं, मैंने एक बात अल्लाह के नबी की अपने सामने रखी है, एक आयत भी मिले मुझ मेरी तरफ से बजाओ। उन्होंने आज, मैं हाई अदब के साथ करोड़ों रहमते हों मौलाना पर, उन्होंने इस यहूपुर की आवाज़ इस तज़मीन में ये दावत दी थी, आओ तर्जुमा। और आपको ये खुशी होगी, ये बानिय तंजीम इस्लामी डॉक्टर इसरार अहमद साहब नवरुल्लाह मरकज़ू ने पूरे कुरान का तर्जमा करके उम्मत के हवाले कर दिया है। मैं आपको दावत दूंगा, अगर आपको वो वेबसाइट मौजूद नहीं आपके पास, www.tanzeem.com
.org اس پہ قرآن مجید کا ترجمہ سنیں. ایمانداری کی بات ہے, اس بندے رب نے گلوب پر انسانوں کو قرآن سنایا, میں آپ کو اپنے قبر پر اللہ رحم کرے جنہوں نے ہمیں یہ سبق دیا تھا. میری زندگی کا مقصد تیرے دی سر فرازی, میں اسی لیے مسلمان میں اسی لیے نمازی. وقت فرصت ہے کہاں, کام ابھی باقی ہے. اپنی ٹائم کی قلت, بہت ٹائم جو میرا ہے اس کے اندر اندر ہی میں چند اشعار مولانا حالی کے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. وہ نبیوں میں رحمت, وہ نبیوں میں رحمت, لقب پانے والا وہ نبیوں میں رحمت, لقب پانے والا مراد غریبوں عبر لانے والا, مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا, وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا. عزیزان گرامی, ہمیں یہ صفات ہم نے بھی پیدا کرنے ہیں. ہم نے جب دین کی دعوت کا آغاز کرنا تو ہمارا ہمیں بھی یہ جذبہ اللہ کے نبی کا ہم نے, ہم وارث ہیں. وہ نبیوں میں رحمت, لقب پانے والا مراد غریبوں کی بر لانے والا, خطا کار سے در گزر کرنے حق مالا, خطا کار سے در گزر کرنے والا. اے اللہ ہمیں بھی خطا کرے تو معاف کرنا, ہمیں بھی جذبہ پیدا ہو. اندیش کے دل میں گر کرنے والا, اتر کر ہراس سے سوئے کام آیا, وہ ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. وہ نسخہ کیمیا کیا ہے؟ قرآن مجید. فرمایا میری امت میں بہت بڑا فتنہ اٹھے گا. آج فتنے کا یہ حال ہے, میں اپنے امیر محترم سے ہم کلام تھا, چند منٹ مجھے ملے. میں نے, اے حضرت آج وہ وقت آ نہیں گیا, زمین کا پیٹ زیادہ بہتر ہے اس کے اوپر سے. آج وہ فتنہ جو اللہ نبی کے دور میں جیسا فتنہ پوری طرح شیطان کی حاکمیت قائم تھی, اللہ نبی درد یتیم نے صلی اللہ علیہ وسلم روڑو سلام ہو اکیلے ہو کے کھڑے ہو آواز لگائی تھی. آج میرے ہر کلمہ گو وہ آواز کی تجدید ایک کھڑا ہونا پڑے گا. آج ہم الحمدللہ, حضرت علی نے پوچھا یا رسول اللہ فتنے کا رستہ بتائیے, فرمایا کتاب اللہ. اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا, اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا, وہ نبیوں میں رحمت, لقب پانے والا مراد غریبوں کی بر لانے والا.